तुम क्लास टीचर आंसर क्लास 7 सब्जेक्ट मैथमेटिक्स ये पढ़ा कंपेयरिंग क्वांटिटीज बेटा आज पर क्वेश्चन नंबर टॉपिक नंबर पेज नंबर 180 परसेंटेजेस व्हेन टोटल इज नॉट 100 आज पतमिस क्लास मज पोर तथ मज वुच कि नंबर ऑफ ये नंबर्स टोटल नंबर्स 100 फॉर एग्जांपल ये पोर पेज नंबर 180 पोर नंबर ऑफ टाइल्स येलो 14 ग्रीन 70 रेड 35 ब्लू 50 टोटल 100 इथे कोर हाइट अगर बच्चन हज कड़ी तथ मज नंबर ऑफ चिल्ड्रन 22 25 32 21 यह 100 इथे पे बूटन साइज तो बूट कत यानी यमन साइज जो तम 20 यमन 3 साइज तम 30 इथे पे 20 30 28 14 तो 8 यह टोटल बे 100 यानी कि टोटल 100 तम ग ईजी कर परसेंटेज वन पान सह टॉपिक ये सात परसेंटेज कड़ी तम वक्त ये टोटल 100 तम वक्त कट कड़ो ये परसेंटेज दपा इन ऑल दीज एग्जांपल्स द टोटल नंबर ऑफ द आइटम्स एड अप टू 100 यानी कि इसमें वही वोन कि इस पत एग्जांपल कर तथ मज टोटल नंबर सो बराबर 100 तक फॉर एग्जांपल रफे हैड 100 टाइल्स इन ऑल इन मत हो देर वर 100 चिल्ड्रन होमत वन 100 बच्चन हंद कड़न हाइट तो 100 शूज पेयर यानी कि बूट इन जोर तम 100 How do we calculate percentage of an item if the total number of items do not add up 100 दबा वन कि इसके पर करो परसेंटेज के पर करो कैलकुलेट अगर जन के टोटल नंबर आइटम सो 100 बराबर की In such cases we need to convert the fraction to an equivalent fraction with denominator 100 दबा इमन केस मज क्या करो कन्वर्ट फ्रैक्शन कन्वर्ट कत मज डिनोमिनेटर 100 मज Consider the following example. You have a necklace with 20 beads in 2 colors. For example, necklace माल तो अत मज 20 beads ज माल पल तो ज कलर्स के पे कलर पे नंबर ऑफ beads पे ब्या फ्रैक्शन पे डिनोमिनेटर 100 पे इन परसेंटेज कलर ज अत माल मज रेड तो ब्या ब्लू कलर रेड कलर मालफिल 8 ब्लू कलर मालफिल 12 टोटल 20 इस लिखित पे फ्रैक्शन क्या गो 8/20 यानी टोटल मज टोटल 20 मज 8 रेड ब्लूस मज लिखना 12/20 टोटल 20 मज 12 ब्लू पे गो डिनोमिनेटर 100 यानी इस 8/20 अत करो हेर 100 डिवाइड बोन करो डिवाइड 100 यानी मल्टीपल करो हेर 100 बोन 100 तो ये पे स्टेप ब्या इके पे कर पे यह आय पे कर बहाव तमे पे वो गो ब्रे यह गो रेड 8 फ्रैक्शन गो 8/20 ब्लू 12 फ्रैक्शन गो 12/20 वो ये लिखित ये गो डिनोमिनेटर 100 क्या गो 8/20 इंटू करो 100/100 चलो ठीक इस बनिम 100 सह थो इथे पे यह बन 20 0 सह कट तक क्या बचा 2 पे 8 गो 2 1 2 2 4 8 मगर ये 10 क्या 0 गो 4 इंटू 10 क्या गो 40 डिवाइड बाई 100 सो लिखो 40 इंटू 1/100 1/100 क्या लिखो क्या 1/100 1% बराबर आसान इसमें ऑलरेडी होमुत पतमिस क्लास कोर गो 40 इंटू 1 क्या लिखो 40% गो परसेंटेज में लिखो 40% इथे पे दोम ब्लू फ्रैक्शन 12/20 आज कर इंटू 100 पे तो बोन 100 इस बनिम 100 सह छेड़ो न कहीं इस पेटिम 100 0 सो गई 0 कैंसल तक क्या बच 2 पे 12 2 1 2 2 से 12 गो 6 इंटू 10 क्या बचा 60/100 इस 1/100 थो अलग लिखो 60 इंटू 1/100 क्या कि मल्टीप्लाई करो 60 1 0 60 डिवाइड बाई 100 आव ये वापस मगर 1/100 बराबर 1% गो तो लिखो 60 इंटू 1 गो 60% चलो ठीक शाबाश पे वन आसिफ फाउंड द परसेंटेज ऑफ रेड बीड्स लाइक दिस इस आसिफ लड़का तम कर दोपन बह कर परसेंटेज इस क्या कर सो आउट ऑफ 20 बीड्स द नंबर ऑफ रेड बीड्स आर 8 दोपन टोटल 20 मालफल मज रेड वजल मालफल कच 8 hence out of 100 the number of red beads are इसलिए
یُس زَن ہَتہِ منٛز کۭتیاہ ہٮ۪کَن ٲسِتھ ریڈ بیٖڈٕس یعنی کہِ اگر اَسہِ وۄنۍ 100 آسہِ تَمہِ ہَتہِ حِساب کۭتیاہ آسان 10 حِساب چھِ 8 ریڈ اگر وۄنۍ 100 آسان اَمہِ حِساب یعنی 8 حِساب کۭتیاہ گژھن آسٕنۍ ریڈ بیٖڈٕس تِم ہسا لیکھو أسۍ 8/20 اِنٹوٗ کَرو 100 چھُ سا ٹھیٖک تہٕ یہِ گوٚو کٲم کَرُن یہِ 0 تہٕ یہِ 0 گوٚو کَٹ کَرُن ٹھیٖک چھا یہِ گوٚو 2 1 زار 2 2 4 زار 8 پَتہٕ کیٛاہ بَچو ییٚتہِ 4 ییٚتہِ بَچو 10 4 × 10 کیٛاہ گوٚو 40 گوٚو آوُٹ آف 100 گوٚو اگر 100 آسان 100 منٛز آسان 40 تیٚلہِ کٔژ ریڈ چھُ ٹھیٖک سُہ ہسا گوٚو 40% 40% کِتھ پٲٹھۍ گوٚو ییٚلہِ لیکھو أسۍ یہِ 40 اِنٹوٗ کَرو اَتھ ہیٚرِ تہِ 100 تہٕ بۄن تہِ کَروس 100 چھا سا ٹھیٖک شاباش نہ 100 چھُنہٕ کَرُن کینٛہہ کیٛازِ یہِ چھُ آلریڈی اَسہِ 100 پٮ۪ٹھ نیوٗمُت اِسلیے گوٚو ڈایریکٹ 40% لیکھُن یَتھ چھُنہٕ ڈِوایڈ مَلٹِپلاے کَرُن کینٛہہ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ کوٗر اَتھ کَلاس منٛز أمِس چھُ ناو آسیا ڈز اِٹ لایک دِس آسیا کوٚر یہِ کوسچن کِتھ پٲٹھۍ یِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ لیکھُن 8/20 چوٗنٛکہِ اَسہِ چھُ پَتہ کہِ ڈِنامِنیٹر ییٚلہِ 100 آسہِ تیٚلہِ ہٮ۪کو أسۍ بَنٲوِتھ تَتھ پٔرسَنٹیج تٔمۍ کٔر کٲم تٔمۍ لیوٗکھ 8/20 بۄن یُس ڈِنامِنیٹر چھُ سُہ چھُ 100 بَناوُن 100 بَناونہٕ خٲطرٕ کوٚر 20 یَس تٔمۍ 5 سۭتۍ مَلٹِپلاے کیٛازِکہِ ییٚلہِ 20 یَس کَرو أسۍ 5 سۭتۍ مَلٹِپلاے گوٚو 5 0 زار 0 5 2 زار 10 یہِ بَنیو 100 ییٚمہِ نمبر سۭتۍ بۄن کَرو مَلٹِپلاے تَمہِ سۭتۍ چھِ ہیٚرِ تہِ کَرو مَلٹِپلاے یعنی بۄن کَرو 5 سۭتۍ مَلٹِپلاے ہیٚرِ تہِ کَرو 5 سۭتۍ تہِ مَلٹِپلاے سُہ کیٛاہ گوٚو تیٚلہِ 8 5 زار 40 20 × 5 زار گوٚو 100 چھا ٹھیٖک گوٚو یہِ 40% کیٛازِکہِ یہِ ہٮ۪کو لیکھِتھ أسۍ 40 × 1/100 سُہ گوٚو 40 × 1% 40 × 1 گوٚو 40% چھا ٹھیٖک شاباش وۄنۍ چھِ وَنان وی سی دیٹ these 3 methods can be used to find the percentage when the total does not add to give 100 دَپان اَسہِ وٕچھ کہِ 3 methods 3 طریٖقہٕ ہٮ۪کو أسۍ تِمن کوسچن خٲطرٕ کٔڑِتھ یِمن أسۍ پٔرسنٹیج چھِ کَڑٕنۍ ییٚمہِ ساتہٕ 100 آسہِ ییٚمہِ ساتہٕ ٹوٹل آسہِ 100 کینٛہہ اِن د میتھڈ شون اِن دِس ٹیبل دَپان یُس زَن میتھڈ کوٚر اَسہِ ٹیبلَس منٛز وی مَلٹِپلاے فرٛیکشن باے 100/100 یعنی یُس زَن ٹیبلَس منٛز کوٚر اَسہِ تَتھ کوٚر اَسہِ فرٛیکشنَس مَلٹِپلاے 100/100 دِس ڈز ناٹ چینج د ویلیوٗ آف د فرٛیکشن اَمہِ سۭتۍ گٔے نہٕ فرٛیکشنَس پیٚیہِ نہٕ کانٛہہ اَثر مطلب گوٚو ییٚلہِ اَسہِ 8/20 کوٚر اِنٹوٗ 100/100 اگر 100/100 کَٹ کَرو اَتہِ آو 8/20 8/20 گوٚو یُس زَن فرٛیکشن چھُ تَتھ پٮ۪ٹھ پیٚیہِ نہٕ اَثر کٕہٕنۍ تہِ سبسِکوینٹلی اونلی 100 رِمینز اِن د ڈِنامِنیٹر تہٕ صرف روزِ 100 کَتھ ڈِنامِنیٹرس منٛز کیٛازِکہِ ییٚلہِ اَسہِ کوٚر اَسہِ 8/20 یَس منٛز یُس زَن 100 یہِ پیٚٹھِم 100 گوٚو 20 سۭتۍ یہِ گوٚو کَٹ پَتہٕ گوٚو 2 4 زار 8 40 بۄنِم روٗد صرف ڈِنامِنیٹر 100 تَوے چھُ اَسہِ یی لیوٗکھ وٕنکیٚن کہِ اَتہِ ہسا روٗد صرف 100 کُس یُس ڈِنامِنیٹرس منٛز اوس سُہ ہسا گوٚو 40%. آصف ہیز یوٗزٕڈ د یوٗنِٹری میتھڈ یُس زَن آصف چھُ تٔمۍ کوٚر یہِ اِستعمال کیٛاہ یوٗنِٹری میتھڈ تٔمۍ کوٚر اَکُے تٔمۍ نیوٗ نہٕ دۄنوَے چیٖز کِہینۍ أمۍ نیوٗ نہٕ بِلیوٗ تہٕ أمۍ نیوٗ اَکُے چیٖز ریڈ اگر بِلیوٗ نی ہے تیٚلے لیکھے تَتھ آوُٹ آف 20 د نمبر آف بِلیوٗ بیٖڈٕس آر 12 پَتہٕ لیکھے ہینٕس آوُٹ آف 100 د نمبر آف بِلیوٗ بیٖڈٕس آر لیکھے 12/20 اِنٹوٗ 100 تَتہِ نیرِ تَمیُک پٔرسَنٹیج سُہ نیرِ لگ بگ 60% یُس زَن مےٚ تۄہہِ ہوو یہِ ہسا یہِ کرافٹس پٮ۪ٹھ کٔرِتھ یوٗ کین یوٗز وِچ اَور میتھڈ یوٗ وُڈ فاینڈ سِٹِو آصفن کوٚر یوٗنِٹری میتھڈ آسیا ہیز مَلٹِپلایڈ باے 5/5 ٹُو گیٹ 100 دَپان آسین کٔر کٲم تٔمۍ یُس فرٛیکشن چھُ تَتھ کوٚرُن ہیٚرِ تہِ مَلٹِپلاے 5 سۭتۍ بۄن تہِ کیٛازِ کہِ 5 مَلٹِپلاے کَرنہٕ سۭتۍ بَنیو ڈِنامِنیٹر 100 یوٗ کین یوٗز وِچ اَور میتھڈ یوٗ فاینڈ سیوٗٹیبٕل تُہۍ ہیٚکِو کانٛہہ تہِ میتھڈ یُس زَن تۄہہِ سیوٗٹیبٕل باسہِ تُہۍ یوٗز کٔرِتھ مے بی یوٗ کین میک یُور اون میتھڈ ٹوٗ تُہۍ ہیٚکِو پَنُن تہِ کانٛہہ میتھڈ اِستعمال کٔرِتھ د میتھڈ یوٗزٕڈ باے آصف کین ؤرٕک فار آل ریشوز دَپان یُس زَن آصفن میتھڈ اِستعمال کوٚر یہِ ہٮ۪کو أسۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ ریشوَس خٲطرٕ اِستعمال کٔرِتھ یعنی یِم تہِ ریشوز تَتھ ہٮ۪کو اِستعمال کٔرِتھ کین د میتھڈ یوٗزٕڈ باے آسیا آلسو ؤرٕک فار د آل ریشوز کیٛاہ سا یُس آسِیَن میتھڈ اِستعمال کوٚر طور طٔریٖقہٕ کیٛاہ سا ہٮ۪کو تمام ریشن خٲطرٕ اِستعمال کٔرِتھ أسۍ آصف سیز آسیاز میتھڈ کین بی یوٗزٕڈ اونلی اِف یوٗ کین فاینڈ اے نیچرل نمبر
which on multiplication with the denominator gives 100. दपा आसिफ वन आशा सो मेथड हेको तेल यूज कर अगर जन कि सो नेचुरल नंबर मेल यम जन मल्टीप्लाई कर डिनोमिनेटर बन 100 इफ जन कि नेचुरल नंबर 20 20 स्कोर 5 बने 100 पता 10 10 स्कोर 10 सत गए 100 पता 2 2 स्कोर 5 से बन 100 कह नंबर तम यम सत 100 बन कि यानी 3 कह नंबर तुथ कि 3 स्कोर मल्टीपल से बन 100 since denominator was 20 इस क्या 20 denominator तवे बना सो 100 5 multiple करने से she could multiply it by 5 to get 100 तवे को तम 20 is 5 से multiply तो बना 100 if the denominator was 6 she would not be should not have been able to use this method. Do you agree? अगर जन कि denominator आसे 6 श आसे तेल ओस मुमकिन कि ये मेथड है को इस्तेमाल करित शाबाश पत क्या let's try this ब्या क्वेश्चन a collection of 10 chips with different colors is given दपा a collection या 10 chips इन खेन chips आसा chips है को वनित इस ब्रोस त्रा फर्शस chips ये green chips blue chips red chips पच टोटल क्या पत गो नंबर बिक्स डबस मज पच ब्याक डब फ्रैक्शन पच डिनोमिनेटर 100 पच इन परसेंटेज युसन तुंदिस किताब पे बने टेबल ये बने इस जी गो ग्रीन चिप्स बी गो ब्लू चिप्स आर गो रेड चिप्स फिल द टेबल एंड फाइंड द परसेंटेज ऑफ चिप्स ऑफ ईच कलर दबा ये टेबल कर फिल तो परसेंटेज ऑफ चिप्स इजन छु सो कडिस उस गबरे कलर क्या ग्रीन ब्लू तो रेड नंबर ऑफ बीड्स इज गो असली नंबर ऑफ चिप्स पत गो फ्रैक्शन पत गो डिनोमिनेटर 100 पत गो इन परसेंटेज कलर क्या ग्रीन कश 4 चिप्स ब्लू कश 3 चिप्स रेड कश 3 चिप्स टोटल गए 10 चिप्स फ्रैक्शन क्या गो आउट ऑफ 10 च 4 ग्रीन लिखो 4/10 आउट ऑफ 10 3 ब्लू लिखो 3/10 आउट ऑफ 10 च 3 रेड लिखो 3/10 वह क्या करो डिनोमिनेटर 100 क्या करो इसने फ्रैक्शन च 4/10 आत करो 100 मल्टीप्लाई बर्थडे 100 मल्टीप्लाई ये 0 to 0 को कट अट के बचा 4 into 10 को 40/100 सो लिखो 40 into 1/100 अलग 40 into 1/100 को 1% पत लिखो 40 into 1 को 40% लिखो परसेंटेज मजन दोयम च 3/10 लिखो 3/10 into 100/100 0 0 को कैंसिल अब बचा 3 into 10 को 30 divided by 100 30/100 go 30 into 1/100 go 30 into 1 go 30%. पच ब्याक इजन रेड इच 3/10 3/10 into 100/100 को बराबर 30/100 सो लिखो 30 into 1/100 लिखो 30 into 1/100 को बराबर 1% सो को 30%. अगर इमन ऐड करो सो को बराबर 100%. इक्वल कोरस परसेंटेज मजन इम साथ न टोटल 100 की पच गरे ब्याक क्वेश्चन मरियमा हैज अ कलेक्शन ऑफ बैंगल्स तब मरियमा अक ऐसे ये लेडी अक तिम कलेक्शन ऑफ बैंगल्स या कूट है कसित तिम वो बंगरी शी हैज 20 गोल्ड बैंगल्स तिम वो सोनसस बंगरी एंड 10 सिल्वर बैंगल्स तो दाचस चांदस व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ बैंगल्स ऑफ ईच टाइप अचवन कि तिम्स कच्चा परसेंटेज प्रथ बैंगल्स यानी सोनसस कचस तो चांदस कचस कैन यू पुट इट इन ए टेबुलर फॉर्म एज डन इन द अबव एग्जांपल कैसे तो ही को करते ऐसे ये टेबल फॉर्म में पढ़ चस कोरमत